अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान का महीना और इसका मकसद। सूरह अल-बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि रोज़ों का महीना रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान अव्वल अव्वल नाजिल हुआ, जो लोगों का रहनुमा है और जिसमें हदायत की खुली निशानियां हैं और जो हक व बातिल को अलग अलग करने वाला है। तो जो कोई तुम में से इस महीने में मौजूद हो, चाहिए कि पूरे महीने के रोज़े रखे, और जो बीमार हो या सफ़र में हो तो दूसरे दिनों में रख कर इनका शुमार पूरा कर ले। खुदा तुम्हारे हक में आसानी चाहता है और सख्ती नहीं चाहता, और ये आसानी का हुक्म इसलिए दिया गया है कि तुम रोज़ों का शुमार पूरा कर लो, और इस एहसान के बदले कि खुदा ने तुमको हदायत बख्शी है, तुम इसको बुजुर्गी से याद करो और इसका शुक्र अदा करो। इस आयत के पसे मंज़र को समझकर हम गौर कर सकते हैं कि रमज़ान हमें किस तरह ख़ुद को बेहतर बनाने का मौका देता है। क्या हमने पहले की निस्बत अपने आप को मुख्तलिफ और बेहतर बनाने की कोशिश की है? क्या रोज़े रखकर हमने अपनी ज़िंदगी, महारत और सोच को तब्दील करने की कोशिश की? एक अमली मिसाल, रोज़मर्रा की मसरूफ़ियात, जिस्मानी थकन और मामूलात हमें हमारे बड़े मकसद से गाफिल कर देते हैं। ये एक आम इंसानी फितरत है कि जब हम किसी काम में मशगूल होते हैं तो हम इतने मसरूफ़ हो जाते हैं कि असल मकसद नज़रों से ओझल हो जाता है। दुनियावी एतबार से भी बड़ी कंपनियां अपने मुलाजमीन के लिए रेट्रेस और सेमिनार मुनक्कद करती हैं ताकि वो अपने मामूल के कामों में उलझ कर अपने बड़े मकासद को न भूल जाएं। इसी तरह इस्लाम में इबादत का एक ख़ास निज़ाम है जो बार बार दोहराया जाता है, जैसे दिन में 5 वक्त की नमाज और साल में एक बार 30 दिन के रोज़े। लेकिन बाज़ औक़ात हम रमज़ान के दिन गिनने लगते हैं, अफ्तार का वक्त देखते रहते हैं और असल मकसद को नज़रअंदाज कर देते हैं। इसीलिए कुरान सिर्फ़ अहकामात नहीं देता बल्कि इनके पीछे की हिकमत भी बयान करता है, ताकि हम इबादत को महज एक रस्म न समझें बल्कि इसके रूहानी और अमली असरात को महसूस करें। अहम कुरानी जुमलों की वजाहत। कुरान इस आयत में 2 खास जुमले बयान करता है। नंबर 1, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है और वो तुम पर सख्ती नहीं चाहता। नंबर 2, ताकि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह की बड़ाई बयान करो इस हदायत पर जो इसने तुम्हें दी है। इन बातों को समझना ज़रूरी है। शुरू में मुसलमानों पर सिर्फ चंद दिन के रोज़े फ़र्ज थे और वो भी इख्तियारी थे। बाद में एक पूरे महीने के रोज़े लाजिम करार दिए गए। अगर हम तारीख़ पर नज़र डालें तो ये हुक्म ऐसे वक़्त में आया जब मुसलमान ग़ज़वा बदर की तैयारी कर रहे थे। इस वक्त हालात सख्त थे। मदीना में मुसलमानों की पोजीशन कमज़ोर थी और दुश्मन हमले के लिए तैयार था। ऐसे मुश्किल वक्त में अल्लाह ने रोज़े फ़र्ज़ किए और फरमाया, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है और सख्ती नहीं चाहता। कोई कह सकता था कि अगर अल्लाह आसानी चाहता है तो रोज़े को एक हफ्ते तक महदूद कर देता या सिर्फ किसी को खाना खिलाने से फ़र्ज़ पूरा हो जाता। लेकिन अल्लाह ने हमें ये असूल सिखाया कि आसानी हमेशा मेहनत और कुर्बानी के बाद आती है। यही असूल दुनिया में भी कार फरमा है। अगर हम अच्छी नौकरी चाहते हैं तो पहले सख्त मेहनत करनी होगी। अगर अच्छी फसल चाहते हैं तो ज़मीन में बीज बोना, पानी देना और मेहनत करना होगी। इसी तरह अगर हम चाहते हैं कि दीन पर अमल आसान हो जाए तो हमें पहले ख़ुद को मेहनत
اور قربانی کے ذریعے اس کے لیے تیار کرنا ہوگا۔ رمضان ایک تربیتی پروگرام۔ رمضان دراصل ایک تربیتی مہینہ ہے جو ہمیں زندگی کے دوسرے چیلنجز کے لیے تیار کرتا ہے۔ یہ ایک انٹینسیو ٹریننگ پروگرام کی طرح ہے، جیسے فوجی تربیت، پولیس کی ٹریننگ یا کھلاڑیوں کی سخت مشقیں ہوتی ہیں۔ جب ہم رمضان کے ان 30 دنوں میں اپنے کھانے، سونے، بولنے اور سوشل سرگرمیوں میں تبدیلی لاتے ہیں تو در حقیقت ہم خود کو یہ ثابت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو بدلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی میں تبدیلی نہیں لا سکتے، لیکن رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں۔ اگر ہم 30 دن کے مسلسل 5 وقت کی نماز پڑھ سکتے ہیں، روزہ رکھ سکتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر وہ صلاحیت موجود ہے۔ اگر ہم نے مشکل حالات میں بھی یہ سب کر لیا تو عام دنوں میں تو یہ اور بھی آسان ہونا چاہیے۔ یہی وہ آسانی ہے جس کا وعدہ اللہ نے ہم سے کیا ہے۔ رمضان کے 30 دنوں کی محنت ہمیں سال بھر کے لیے روحانی طاقت عطا کرتی ہے۔ جو لوگ پہلے نماز کو مشکل سمجھتے تھے، وہ رمضان میں نماز کو ممکن بنا کر خود کو ثابت کر دیتے ہیں کہ وہ کر سکتے ہیں۔ محنت کے بغیر آسانی ممکن نہیں۔ یہ اصول نہ صرف دین بلکہ دنیا میں بھی لاگو ہوتا ہے۔ جب کوئی شخص پہلی بار ورزش کرتا ہے تو وہ تھک جاتا ہے، سانس پھول جاتی ہے اور گھٹنے پکڑ کر رکنا پڑتا ہے، لیکن جب وہ مسلسل محنت کرتا ہے تو اس کی قوت برداشت بڑھ جاتی ہے۔ یہی اصول ایمان کے لیے بھی سچ ہے۔ ہر روزہ ہمیں روحانی طور پر مضبوط کر رہا ہوتا ہے۔ پہلے دن بھوک اور پیاس کی شدت زیادہ محسوس ہوتی ہے، لیکن چند دن بعد ہم اس کے عادی ہو جاتے ہیں۔ اللہ کی اطاعت، چاہے وہ ہماری خواہشات کے خلاف ہو، آہستہ آہستہ ایک معمول بن جاتی ہے اور آسان ہو جاتی ہے، اور یہ سب کچھ ایک عظیم مقصد کے تحت ہو رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ تمہیں یہ سب کچھ اس لیے دیا گیا تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو، جیسا کہ اس نے تمہیں ہدایت دی۔ رمضان کی اصل کامیابی یہ نہیں کہ ہم صرف 30 دن نیک عمل کریں، بلکہ یہ ہے کہ رمضان کے بعد بھی ہم اس تربیت کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں۔ رمضان محض ایک مذہبی فریضہ نہیں بلکہ ایک تربیتی پروگرام ہے جو ہمیں خود کو بہتر بنانے، زندگی میں نظم و ضبط پیدا کرنے اور اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کی طاقت دیتا ہے۔ رمضان ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اگر ہم 30 دن تک اپنی عادات پر قابو پا سکتے ہیں تو سال کے باقی دنوں میں بھی نیک عمل کرنا ممکن ہے۔ محنت اور قربانی کے بغیر آسانی حاصل نہیں ہوتی۔ جیسے ایک کھلاڑی یا فوجی سخت ٹریننگ کے بعد مضبوط بنتا ہے، ویسے ہی رمضان کے روزے ہمیں روحانی طور پر طاقتور بناتے ہیں۔ عبادت کوئی بوجھ نہیں بلکہ آسانی کا ذریعہ ہے۔ اگر ہم اس کا مقصد سمجھ لیں تو یہ ہماری زندگی کو بہتر بنانے کا ایک اہم وسیلہ بن جاتی ہے۔ آخری بات، رمضان ایک بہترین موقع ہے خود کو نیک سرے سے ایجاد کرنے، اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے اور اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کا۔ اگر ہم اس سے سچی نیت کے ساتھ فائدہ اٹھائیں تو ہماری زندگی پہلے سے زیادہ منظم، بامقصد اور کامیاب ہو سکتی ہے۔